वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। इस हफ्ते जो अभी गुजरा है उसमें हमें कुछ असरात नजर आए हैं कि जो डॉलर है, डॉलर रुपी पैरिटी है, वो स्ट्रेंथन हो रही है। जुमे को इंटर बैंक जो रेट था वो 224.03 पैसे में बंद हुआ है और स्टॉक मार्केट भी ऊपर पड़ी है। जो क्रेडिट है ये किसको जाना चाहिए? क्या ये वाकई डज दिस प्रेसेज कि हमारी इंप्रूवमेंट अब शुरू हो गई है एंड वी आर आउट ऑफ द वुड्स? इसको आज हम डिस्कस करेंगे। साथ हमारे डॉक्टर हफीज पाशा साहब हैं जो हमें स्काइप पे ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से। डॉक्टर साहब वेलकम टू द शो। जी अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब मुझे बताइएगा आप पहले कि ये जो दो चीजें मैं आपसे पूछना चाहूंगी। एक ये कि जो स्पेक्युलेटिव बाइंग थी डॉलर की और सेलिंग थी, ये इतनी देर क्यों लगाई मुफ्ता इस्माइल साहब ने, या फिर मोर पर्टिनेंटली जो एक्टिंग गवर्नर है स्टेट बैंक और पाकिस्तान के, टू सॉर्ट ऑफ थ्रॉटल दीज स्पेक्यूलेशंस लाइक previous economic leaders have done quite successfully। और दूसरा मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि क्या ये जो डॉलर रुपी पैरिटी जो करेक्शन हुई है, ये क्या करेक्शन के मद में आती है, या इज दैट अ रिफ्लेक्शन that policies are now going to bear fruit? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए पिछले कुछ दिनों में कुछ मुनासिब अच्छी खबरें जरूर आई हैं। सबसे अहम जो मेरे सामने ये है कि जो हमारा तिजारती खसारा जुलाई का है वो नुमाया तौर पर कम हुआ और तकरीबन 2 अरब डॉलर की कमी उसमें आई और इसके नतीजे में यकीनन हमारी जो डॉलर की जो डिमांड है उसमें कुछ कमी आई है। ये इसलिए भी हुआ है कि रुपए की कदर में बहुत कमी आ गई थी और इंपोर्ट्स की कीमतें बढ़ गई थी और साथ साथ हुकूमत ने भी बहुत तरह से रेगुलेट इंपोर्ट्स को। ये तो एक अच्छी खबर जी। बट डॉक्टर साहब एट द सेम टाइम जो इंटरनेशनल कमोडिटी प्राइसेस हैं, जो मेजर इंपोर्ट्स हमारी थी, ऑयल, फ्यूल, LNG एज वेल एज कुकिंग ऑयल, हमारी बड़ी मेजर, आई थिंक क्वार्टर से ज्यादा हमारी इंपोर्ट्स होती थी, उनकी भी प्राइस इंटरनेशनली कम तो हुई है ना? जी बिल्कुल हुई है। अब सबसे अच्छी खबर तो ये है कि तेल की कीमत जो है ब्रेंट की वो 106 से गिरा के अब $94 फी बैरल पर आ गया। सही। इस तरह से अब जो ग्लोबल रिसेशन की वजह से कीमतों में कमी आ रही है, ये अच्छी खबर है और इससे आने वाले दिनों में यकीनन न सिर्फ रुपए की कदर में इजाफा हुआ है मगर आने वाले की रफ्तार जो इस वक्त 25% तक पहुंच चुका है वो कुछ कम होने की उम्मीद है। बट डॉक्टर साहब अगेन आई कम बैक टू द सेम क्वेश्चन। क्या ये जो स्पेक्यूलेटिव जो रुपी डॉलर पैरिटी थी, इट वाज ऑब्वियसली रिफ्लेक्टिव ऑफ अ डिसऑर्डरली मार्केट। अगर आप IMF की वेबसाइट पे जाके उसकी डेफिनेशन देखें तो इतनी वॉलेटिलिटी जो है, इट्स अ डिसऑर्डरली मार्केट कंडीशंस। व्हाई shouldn't part of the blame be placed on our managers? बात दरअसल ये है कि IMF के साथ मेरा ख्याल ये कि अंडरस्टैंडिंग जो हुई थी कि आप जो करेंसी का मार्केट है उसमें आप इंटरवीन नहीं करेंगे। ओके। इसके नतीजे में स्पेकुलेशन में यकीनन इजाफा हुआ और जब कुछ खबरें अच्छी नहीं थी, सियासी भी और माशी भी, तो उस वक्त ये स्पेकुलेशन काफी पीक पे रहा और अब जबकि कीमतें कम हुई हैं और तिजारती खसारा कम हुआ है, IMF के साथ बातचीत आगे बढ़ गई है और आज तो खबर यह है कि जो हमें जरूरत थी एक्सटर्नल फाइनेंसिंग की वो तकरीबन पूरा इंशाल्लाह हो जाएगी। तो इसके नतीजे में मार्केट में अब स्टेबिलिटी आ रही है और आपने जिस तरह कहा कि पिछले कुछ दिनों में तकरीबन 6% इजाफा हुआ है कदर में रुपए की। डॉक्टर साहब आई फाइंड इट, आपने जो कहा कि ये फेवरेबल चीजें आई हैं, आई मीन एट द रिस्क ऑफ यू नो सॉर्ट ऑफ
attributing blame, part of the blame where it belongs, don't you? IMF نے ضرور کہا کہ آپ کرنسی مارکیٹ میں انٹروین نہ کریں, بٹ IMF نے یہ تو نہیں کہا کہ جو اسپیکولیشن ہو رہی ہے اور جو رینج بڑھتی چلی جا رہی ہے اور جو والیٹیلٹی آ رہی ہے اس کو آپ چیک نہ کریں. I would think that they could not have said that, could they? میرا نہیں خیال کہ وہ یہ کہا ہوگا, مگر اندازہ یہ ہے کہ پچھلے کچھ دن ہمارے اسٹیٹ بینک نے فارن ایکسچینج ڈیلرز کو ریگولیٹ کرنے کی There you کوشش go. کی. And that should have been done earlier. I mean, یہ precisely, پہلے ہونا صحیح. چاہیے تھا, یہ یقیناً آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. اور اب مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیے ہمیں یہ بھی سوچنا ہے کہ روپے کی قدر کے مناسب لیول کیا ہے. صحیح. اب آپ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر روپے کی قدر میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے تو پھر سے آپ کے درآمدات میں اضافہ ہونے کا خطرہ پیدا ہو جائے گا. ایک طرف تو قیمتیں بھی کم ہو گئی ہیں, تو لہٰذا خطرہ یہ موجود ہے کہ آنے والے ہفتوں میں مہینوں میں پھر سے کہیں یہ نہ ہو کہ کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ پھر سے بڑھنا شروع ہو جائے. کریکٹ. تو ہمیں سوچ سمجھ کے آگے چلنا ہے اور ایک بڑی سینسیبل پالیسی فالو کرنی ہے کہ نہ تو روپے کو بہت زیادہ گرنے دیں یا بہت زیادہ بڑھنے دیں, اس کو ایک ایسے مناسب لیول پہ رکھیں کہ تقریباً نہ تو وہ اوور ویلیوڈ ہو نہ انڈر ویلیوڈ ہو. اور اس کے نتیجے میں کوشش یہ کی جائے جس طرح انہوں نے ٹارگیٹ کیا ہے سال تقریباً 10 ارب ڈالر پہ آنا چاہیے, جبکہ پچھلے سال یہ تقریباً 17.5 ارب ڈالر تک پہنچ چکا تھا. اس کمی کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں جو ہمارے پاس ہتھیار ہیں یعنی کہ ایکسچینج ریٹ, انٹرسٹ ریٹ وغیرہ, ان سب کو ہمیں مسلسل استعمال کرنا ہی پڑنا رہے گا. Dr. Saab, this, I mean, I know it's a sort of a difficult question because one needs to do econometric modeling, but aapki projection mein what would be the right rate? I mean, ballpark figure. ہم نے اپنے مائکرو اکنومیٹرک ماڈل جو ہماری یونیورسٹی میں ہے اس کو استعمال کیا ہے. جی. اور ہمارا اندازہ یہ ہے کہ روپے کی قدر جو 204 روپے کے لگ بھگ تھی پچھلے سال کے ختم ہونے پر, اس میں 25 سے 35% کی کمی کی ضرورت ہے ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے. So what about 90, 92, 196, 190, something like that? نہیں, یہ اگر 204 ہے تو اگلے اس سال کے اینڈ تک اس میں 25 سے 30% کم از کم اضافہ ہونا ہے. یعنی I thought کمی آنی ہے. اوکے, صحیح, اضافہ ہونا ہے. رائٹ. سو ڈاکٹر صاحب پھر وہ دیٹ جی 8 سے بڑھ 25 سے پورے سال کے اینڈ تک, یعنی کہ جون کے اینڈ تک 2023 میں. ٹھیک ہے, ٹھیک. اچھا, دوسری بات میں آپ سے جو پوچھنا چاہ رہی تھی ڈاکٹر صاحب, یہ جو ڈالر روپی کی جو پیرٹی ہے جو 224 تک تو آج تو نہیں, جمعے تک انٹر بینک ریٹ چلا گیا تھا. ناؤ مائی کوشچن از کہ یہ جو ریٹ ہے یہ اسٹیٹ بینک نے ابھی اپنی ویب سائٹ پہ جو ریئل افیکٹو ایکسچینج ریٹ جو اپلوڈ کرتے ہیں, اور لاسٹ انہوں نے مئی کا کیا ہوا ہے, جون جولائی کا انہوں نے ابھی زحمت نہیں کی ہے. اس وقت مئی میں اٹ واز اباؤٹ 93 point some, 0.006 or something like that. تو کیا do you think it has worsened? It's in the 80s now? یقیناً جولائی کے اینڈ تک یہ لیٹ 80s میں ہوگا, which is why they probably have not uploaded it, right? جی, ابھی آن قریب یہ دراصل کم از کم 1 مہینے کے بعد لوڈ کرتے. جی, بٹ جون کا بھی نہیں ہوا, نہ جون کا ہوا ہے نہ جی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ, جون کا بھی نہیں ہوا, اس لیے کہ شاید وہ اس بات کو واضح نہیں کرنا چاہ رہے تھے کہ کس حد تک گراوٹ ہوئی ہے, مگر اب چونکہ بہتری آئی ہے تو یقیناً یہ لیٹ 80s میں تو ضرور ہو. They may proceed to do it. The second question I wanted to say to ask you is کہ سر یہ ڈیفالٹ کی باتیں یہ بھی کر رہے ہیں, یہ جو 11 پارٹی ہماری کولیشن گورنمنٹ ہے اور اسپیسیفکلی مفتاح اسماعیل صاحب کر رہے ہیں, اور کیا was there ever any danger of Pakistan defaulting, do you think?
دیکھیے ہوا یہ تھا کہ پچھلے دنوں جب مختلف کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیز جس میں تینوں ایجنسیز آپ اسٹینڈرڈ اینڈ پورز، موڈیز، فچ وغیرہ نے ہمیں ڈاؤن گریڈ کر دیا تھا فرام اسٹیبل ٹو نیگیٹو، تو یقیناً انٹرنیشنل پرسپشن میں یہ بات پیدا ہو گئی تھی اور ایک لسٹ بھی نکلی تھی 10 ملکوں کی جو ولنریبل ہیں ڈیفالٹ میں، جس میں پاکستان چوتھے نمبر پر تھا. صحیح. اور ہمارے ریزروز جو ہیں مسلسل گرتے رہے. ابھی بھی اچھی خبروں کے باوجود آپ کے ریزرو صرف $8.5 بلین سے بھی کم موجود ہیں. صحیح. اور خطرہ یہ ہے کہ آنے والے کچھ دنوں میں جب تک IMF کا پیسہ نہیں آتا ہے یہ خطرہ ضرور موجود ہے کہ اس میں اور کمی آ سکتی ہے. Absolutely. Because unless the money starts coming in, ہمارے ریزروز جو ہیں وہ strengthen نہیں ہوں گی. We'll take a short break here. خواتین حضرات, please stay with us if you can. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. ہمارے ساتھ ڈاکٹر حفیظ پاشا ہیں جو اسکائپ پہ ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں لاہور سے. ڈاکٹر صاحب, ناؤ آئی وانٹ ٹو کم ٹو دا کوشچن آف heavier than ever reliance on external funds. انہوں نے جو مفتاح اسماعیل صاحب ہیں انہوں نے ریپیٹڈلی, پہلے انہوں نے کہا تھا 37-38 بلین, اب یہ چلے گئے ہیں 41-42 بلین پہ. 21 بلین جو ہے وہ تو سینس بنتی ہے, وہ تو ریٹرن ہے پریویس لونز کا, انٹرسٹ, پرنسپل, یورو بانڈ سکوک کا, وہ تو سمجھ آتی ہے. بٹ دین another 4-5 بلین ون کین امیجن دس از ٹو اسٹرینتھن, جو آپ نے ابھی بریک سے پہلے سیگمنٹ میں کہا تھا آپ نے کہ وہ ہمارے فورن ایکسچینج ریزروز کو اسٹرینتھن کرنا. سو لیٹس سے 6-7 بلین ادھر کا, بلکہ 9 کر لیں آپ تو 30 ہو جاتے ہیں. باقی جو ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہمارا ہے وہ ریمیٹنسز ہماری بہت تیزی سے, ابھی تک ان میں وہ جو فیئر تھا کہ ریمیٹنسز کم ہونی شروع ہو جائیں گی, وہ جو اسٹڈیز کہہ رہی تھیں وہ ابھی ہماری ریمیٹنسز ابھی تک بڑھ رہی ہیں. تو میرا کوشچن یہ ہے کہ جو انہوں نے ایک تو جو روپے کا جو آپ نے کہا ہے جو اسٹرینتھن ہوا ہے, a lot of it has to do with the fact that the inflows are loans which have to be repaid, and is that something to be satisfied about. اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ ان کا جو بجٹ ہے آپ نے دیکھا ہوگا اس میں 1 ٹریلین روپے کی انہوں نے اضافہ کیا ہے کرنٹ ایکسپینڈیچر کا. یہ تو جی کوئی سیکریفائس نظر نہیں آ رہی ان کے لحاظ سے. سو اف یو کوڈ کامنٹ آن دیز ٹو. آپ نے جو ایک بڑا اہم سوال اٹھایا ہے اور وہ ہے کہ پاکستان کے اس سال ایکسٹرنل فائنینسنگ ریکوائرمنٹس کا لیول کیا ہوگا. آپ نے جو اعداد و شمار پیش کیے ہیں وہ بالکل مناسب ہیں, اور اگر اس میں ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا جو ٹارگیٹ ہمیں بتایا گیا ہے تقریباً $10 ارب, تو ملا لیں تو یہ تقریباً $1 ارب تک پہنچ جاتا ہے. یعنی کہ $21 بلین کی ری پیمنٹ, 8 سے 9 ارب کی ریزروز میں اضافہ تاکہ وہ تقریباً 3 مہینے کے لیول پر پہنچے, اور پھر آپ کے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ $10 ارب کا. تو یہ تو بہت ہی بڑا اماؤنٹ ہے. اب آپ یہ سوچیے کہ ایک طرف ریزروز $8.5 ارب, ایکسٹرنل فائنینسنگ ریکوائرمنٹ تقریباً لیٹ 30s if not $40 بلین. اب اس لیے پریشانی یقیناً موجود رہے گی, اور وقتاً فوقتاً آپ یہ دیکھیں گے کہ پریشر آتا رہے گا, فلو پہ ڈپینڈ کرے گا. اور جو آپ کے جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آنے والے مہینوں میں وہ شاید اسٹیگر ہو کے سپٹمبر کے بعد ہی پیسہ زیادہ آنا شروع ہوگا. اس لیے پریشانی کی وجہ تو ضرور موجود ہے. یہ تاریخ کا سب سے بلند ایکسٹرنل فائنینسنگ ریکوائرمنٹ ہے. دوسری طرف آپ نے جو مناسب ایک اور بات کہی ہے, اور وہ یہ کہ بجٹ کا جو کرنٹ ایکسپینڈیچر ہے اس میں تقریباً 1 ارب کا اضافہ ہے, مگر اس میں آپ سوچئے کہ 800-900 ارب تو صرف سود کی پیمنٹ میں اضافہ ہے.
But Doctor, that's a vicious cycle. They need to, मतलब है कि पेंशन रिफॉर्म्स में करना चाहिए था. इन्होंने 5 बिलियन, मतलब आई थिंक इट्स अबाउट ओवर 500 बिलियन गोज फॉर पेंशन. उनको इन्होंने 5 बिलियन रुपए का एक फंड कहते हैं हम बना देंगे. मतलब द स्केल ऑफ आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशंस जो इन्होंने हैं वो तो जीरो है. अगर आपने इन एनी केस जो फंड के जो जितने भी प्रायर कंडीशन थी या जो कुछ भी था वो अगर माननी थी तो व्हाट, आई मीन आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाट दिस इकोनॉमिक टीम हैज डन फॉर विच वी शुड बी ग्रेटफुल. दरअसल जो सबसे अहम स्टेप लिया गया है वो है सब्सिडीज में. वो क्या है जी? सब्सिडीज जो हैं वो पिछले साल हैरत अंगेज लेवल तक पहुंच गए थे. आप अगर मैं आपको ऐसा बताने वाला हूं कि अगर हमारे स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस का बजट पर जो बोझ पड़ता है पिछले साल आप सब मिला लें तो वो तकरीबन 1700-1800 अरब तक पहुंच चुका है. और हैरत अंगेज बात, तारीख में पहली दफा हमारे स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस का बोझ हमारे डिफेंस बजट से भी ज्यादा हो गया है. That's right. And there is need to reform. And I don't see any evidence of it during the past 4 years, including the 3 or 4 months of this present government. But डॉक्टर साहब एक चीज मैं बताना चाहूंगी अपने व्यूअर्स को, वो ये है कि जो सब्सिडीज में आपने बहुत जायज बात की कि बहुत ज्यादा पिछले साल बहुत बढ़ गया था. बट जो खान साहब का जो पैकेज था ना, रिलीफ पैकेज, वो सर इन्होंने बजट में जो रखा है, मिफ्ता इस्माइल साहब के जो बजट है ये साल का, उसमें सिर्फ 250, सिर्फ तो नहीं बट लार्ज अमाउंट, बट 250 बिलियन है. अब आप देखिएगा कि खान साहब ने 1 मार्च से लेके 9 अप्रैल तक तो वो निकल गए थे, तो अबाउट 5.5 वीक्स तक उन्होंने ये पैकेज उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. बट ये जो गवर्नमेंट है, इन्होंने 11 अप्रैल 19 अप्रैल को इनको स्वेर इन हुए थे ये मिफ्ता इस्माइल साहब, तो उस वक्त से लेके 27 मई तक इन्होंने कुछ नहीं किया. 27 मई को पार्शियल रिमूव किया और फिर 3 जून को पार्शियल किया. सो द डिलेज दैट ही हैज बीन डूइंग हैव एक्चुअली contributed to the 250. बट द मेजर सोर्स ऑफ द रीजन फॉर द इंक्रीज इन सब्सिडीज वाज वो जो आईपीपीज के साथ डील नहीं हुई थी सर, जिसमें वो जो बहुत अदर देन द सीपेक जो हैं आईपीपीज, तो वो जो डील हुई थी उनको पे ऑफ करना था, वन टाइम पेमेंट. तो उसमें मेरे ख्याल में 300-400 बिलियन जो थे, उसकी वजह से सब्सिडीज जो हैं वो बहुत ज्यादा बढ़ी हुई थी. ये बिल्कुल. और एक और वजह यह है कि फ्यूल कॉस्ट में जी पिछले साल के आखिरी 3 महीने में बहुत इजाफा हुआ है. सही है. और हमने जो पावर टैरिफ का जो इजाफा है वो अभी तक नहीं हुआ है. सही. नतीजा ये है कि डेफिसिट में इजाफा हुआ है और तारीख का सबसे बुलंद लेवल है सब्सिडीज का. और मैं तो हैरान हूं कि आपके स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस जिसमें पावर सेक्टर, गैस सेक्टर, रेलवे, पीआई, नेशनल हाईवे अथॉरिटी वगैरह वगैरह वगैरह, सब लॉस मेकिंग एंटिटीज, अब वो मिला के उन पर जो बोझ सही पड़ रहा है मुल्क पे, हम डिफेंस का बजट जिसकी प्रायोरिटी होनी चाहिए, ये तो एक हैरत अंगेज डेवलपमेंट है. और इसमें आप एकदम टॉप प्रायोरिटी बेसिस पर एसओईस के मसले को हल करना, मैं समझता हूं नंबर 1 प्रायोरिटी होनी चाहिए. Absolutely. No two ways about it. और जो सबसे और within the ये जो स्टेट ओन्ड एंटिटीज हैं, आई थिंक द पावर सेक्टर जो है सबसे बुरी हालत में है. बिल्कुल, बहुत ही नोटोरियस, जिसे कहते हैं ना, ब्लैक होल बन चुका है. ब्लैक होल बन चुका है. Okay, Dr. Saab, we were talking, you mentioned current expenditure जो कि बहुत ही unfortunately मतलब 1 ट्रिलियन रुपए कोई कम रकम नहीं होती जब आप sacrifices आपकी इकोनॉमी मांगती है. But let's come to the revenue side, let's come to the FBR collection side, Federal Board of Revenue की जो है, जिसमें पेट्रोलियम लेवी नहीं आता है. उसमें डॉक्टर साहब पिछले साल अगर आपको याद हो तो इमरान खान साहब और उनकी टीम बहुत कहते थे कि हमने बहुत ज्यादा
ریز کیا ہے ریونیو. اب ان کے لحاظ سے جو بجٹ میں دیٹ از انڈر 9%, 8% جو ہے نا جی وہ پرسینٹ آف جی ڈی پی ہے ان کی کلیکشن ایف بی آر کی, اور اس سال اٹس اسٹل گوئنگ ٹو بی انڈر 10%. سو یہ فگرس تو بڑے میرا خیال میں they're difficult to swallow. I mean, difficult to see some kind of reforms coming. یہ بالکل آپ نے ایک بہت اہم مسئلہ ریز کیا ہے, اور اس سال آئی ایم ایف کے پریشر کی وجہ سے ہم ریونیوز میں ہمیں پچھلے سال کا ریونیو جو ایف بی آر کا ہوا 6,100 ارب, اللہ کے فضل سے اچھا گروتھ ہمیں نظر آیا پچھلے سال, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ امپورٹس کی ویلیوز میں جو اضافہ ہوا تھا. بٹ ڈاکٹر صاحب ٹوٹل پرسنٹیج آف جی ڈی پی اٹ واز ایکسٹریملی لو, 8.6. ہم نے جی ڈی پی کو بھی تو بڑھا دیا ہے 16%. اب دوسری طرف جو مسئلہ ہے وہ یہ کہ اس سال 7,470 ارب کا ٹارگٹ ہے, یعنی کہ 22.5% ریونیوز میں اضافے کی ضرورت ہے. اور آپ کو سن کے شاید حیرت ہوگی کہ جولائی کے مہینے میں کل اضافہ ایف بی آر کے ریونیوز میں صرف اور آپ کے امپورٹ بیسڈ ریونیوز جو ہیں ان میں تو کمی آئی ہے, اور اس کی وجہ واضح ہے کہ جب امپورٹس کم ہوں گے تو ریونیوز بھی کم ہوں گے. تو ایک طرف آپ کرنٹ اکاؤنٹ کا مسئلہ حل کر رہے ہیں ماشاءاللہ, جس کی ٹاپ پرائرٹی ہے, دوسری طرف اب نئی پریشانی جو پیدا ہوگی وہ یہ کہ لوور ریونیو. اگر ڈاکٹر صاحب اس کو آپ نے ماشاءاللہ کہا تو اس کو کیا کہیں گے؟ نعوذ باللہ. This is unfortunate. خواتین حضرات, we'll take a short break here. Please stay with us. Welcome back, ladies and gentlemen. Ji, Dr. Saab, we go back to the revenue that you mentioned, which is which is a source of serious concern. Dr. Saab, main abhi what I thought was giving the wrong optics to the general public. اور مجھے اس کی سمجھ نہیں آتی ہے کہ جو ٹھیک ہے وہ وائس پریزیڈنٹ ہیں یا سینئر وائس پریزیڈنٹ ہے پارٹی کی, بٹ مریم نواز نے ایک ٹویٹ کی کہ جی یہ جو ٹریڈرز ہیں ان کو فکس ٹیکس ختم کر دو یا پوسٹ پون کر دو, کچھ اس طرح کی لکھی. اس کے جواب میں مفتاح اسماعیل صاحب نے, شی ایڈریس مفتاح اسماعیل اینڈ ہی روٹ جی. ناؤ I don't understand this kind of blatant, politicizing an issue that will affect all of us. تو یہ جو ٹرینڈ اب چل گیا ہے, sort of a parallel decisions being taken, I mean, what are your views on that? یہ بات دراصل یہ ہے کہ اس وقت حالات جو ہیں پاکستان کے بہت سینسٹیو, صحیح, اور ہمارا جو رشتہ ہے آئی ایم ایف کے ساتھ وہ بہت ہی, جیسے کہتے ہیں کہ بہت ہی پریشان کن اس لحاظ سے ہے کہ آئی ایم ایف بہت ہی ٹف ایٹیٹیوڈ ان کا رہا ہے, اور کسی چیز پر وہ مراد دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اب اس طرح کی اگر آپ حرکت کریں گے تو اس سے خطرہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف کا پروگرام یہاں جی آئی ایم ایف کا ڈیریل ہوگا ڈاکٹر صاحب. جی تقریباً جی IMF will not like this. I'm sure. I mean, I didn't like it because I thought that however great a leader she may or may not be in the eyes of Miftah Ismail, this is sending the wrong message to our, to anybody who wants to invest in this country, for example. Absolutely. دیکھیے اس طرح انفارمل ڈیسیشنز نہیں لیے جاتے ہیں. ٹیکسیشن کے مسائل بڑے سیریس ہوتے ہیں, پارلیمنٹ میں ڈسکس ہونا چاہیے, اور فائنانس بل یقیناً امینڈمنٹ ہے, آپ نے واقعی یہ وڈرا کیا ہے تو اس کے نتیجے میں ریونیو لاس ہوگی, اور اس سے آپ کے آنے والے دنوں میں پھر آئی ایم ایف سوال کرے گا کہ بھائی اس کو کیسا پورا کرو گے تم. تو لہٰذا اس وقت جب تک ہمارے آئی ایم ایف کے ایگزیکٹو بورڈ کے ساتھ ہمیں اپروول نہیں مل جاتا ہے اور پروگرام آگے بڑھ جاتا ہے, اس طرح کی وتھ آل ڈیو ریسپیکٹس حرکتیں بالکل نامناسب ہیں.
फाइनली डॉक्टर साहब मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि जो मिफ्ता इस्माइल साहब हैं उन्होंने ये भी क्लेम किया है कि उनका फोकस जो था दैट वाज दिस एक्सटर्नल फाइनेंसिंग बिकॉज ही डिडंट वांट द कंट्री टू डिफॉल्ट. ये मैंने शुरू में भी यही बताया था. बट इज दैट एक्यूरेट बिकॉज द एक्सटर्नल फाइनेंसिंग इंक्लूडिंग द फंड प्रोग्राम, अगर आपको याद हो तो दिस वाज फाइनली agreed. It was a cabinet decision, one, it was a collective decision, and two, ये जो हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं इन्होंने पहले वेंडी जो यूएस डिप्यूटी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं उनको फोन किया कि हमें हमारी सिफारिश कर दो फंड के साथ, और दूसरा अब उन्होंने सऊदी अरेबिया से भी बात की है टू फैसिलिटेट एंड टू सेंड दैट इनफ्लो. तो ये सारी कलेक्टिव डिसीजंस होती हैं. और सिविल हमारी तो सिविलियन एडमिनिस्ट्रेशन जिसमें कि लेड बाय शहबाज शरीफ साहब, वो गए थे सऊदी अरेबिया और वो गए थे यूएई. मतलब उनकी और मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट की इकट्ठे मिलके तो ये आज ये ट्रेंड बन गया है. और ये खान साहब के वक्त में भी था कि वो जो डिसीजंस होती हैं इस किस्म की, इवन दोज रिक्वेस्ट्स फॉर एक्सटर्नल रिसोर्सेज, वो ये कलेक्टिव लेते हैं. हाउ कैन ही कम अप विद दैट स्टेटमेंट कि मेरा फोकस था और अब मैं ग्रोथ की तरफ जाऊंगा. द सेकंड पॉइंट इज ग्रोथ के जो तरफ ये कैसे जाएंगे विद द सिवियर कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसीज दैट आर that the fund has already sort of forced them to implement as prior conditions. जी देखिए, बात यह है कि इस वक्त ये सब कहना नामुनासिब इसलिए भी है कि अभी तो आगाज हुआ है से रिकवरी. अभी तो बहुत अनसर्टनिटीज मौजूद हैं. पूरे साल भर में जिस तरह हमने पहले डिस्कस किया 35 से 40 अरब डॉलर की फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट है. आपके एक्सपोर्ट्स में कमी आना शुरू हो गई है. आपके फ्लड्स के नतीजे में बहुत नुकसान हुआ है इकोनॉमी में. आप ये देखेंगे कि इसकी वजह से खाने पीने की चीजों में इजाफा और होगा. तो इस वक्त हालात जो हैं वो अभी भी हैं. ये कहना कि हम मसला हल हो चुका है इज विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट्स वेरी वेरी प्रीमेच्योर and very premature भी है जी डॉक्टर साहब. और ये अनप्रोफेशनल भी है काफी हद तक. बात दरअसल ये है कि हमें रोजाना बेसिस पर देखना है. जिस तरह मैंने कहा कि करंट अकाउंट डेफिसिट थोड़ा सा बेहतर होगा तो साथ साथ बजट डेफिसिट बढ़ जाएगा. तो आपको बैलेंस करना है, इसलिए काफी सोच समझ के आगे बढ़ना है. सही सही. What would you suggest? I will try to end with your erudite views on what should be the way forward. The way forward should be not to strike too large attempt in curtailing the decline in the value of the rupee. Rupee की कदर में हमें कुछ सस्टेनेबल रखना इसलिए पड़ेगा कि हमें इंपोर्ट्स को कंट्रोल करना है. यकीनन 240 तो बहुत ज्यादा हो चुका था, मगर आपको आहिस्ता आहिस्ता रुपए की कदर को मेंटेन इसलिए करना, थोड़ा सा कम करना पड़ेगा ताकि इंपोर्ट्स की कमी होती रहे. गुड. और दूसरी तरफ जो आपको सोच समझ के आगे बढ़ना है कि जो आपके रेवेन्यूज जो हैं वो बहुत ज्यादा उनमें शॉर्टफॉल होने का खतरा मौजूद है. यू हैव टू हैव एन इमरजेंसी प्लान. इसलिए कि IMF अब में प्राइमरी सरप्लस कहाँ है और रेवेन्यू टारगेट क्यों नहीं मीट हो रहा है. तो आपके पास एक इमरजेंसी की बेसिस पर आपके पास कुछ टैक्सेशन पॉलिसीज होनी चाहिए, रिफॉर्म्स होनी चाहिए जो आप फौरन इम्प्लीमेंट करें ताकि बजट का खसारा आउट ऑफ कंट्रोल फिर से ना हो जाए. जिसके नतीजे में डिमांड में इजाफा होगा और इंपोर्ट्स बढ़ना शुरू हो जाएंगे. And the discount rate? Too early to come to any totally right. But Doctor, what about the discount rate? It has to go higher, right? जी, मार्केट में अब जो लेटेस्ट ट्रेजरी बिल की फ्लोटेशन हुई वो तो तकरीबन 17% तक पहुंच गया. तो अब आपका पॉलिसी रेट 15 है. अब देखें हमारी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या करती है.
Thank you so much, Dr. Saab, for your assessment and your recommendations. Khawateen Hazrat, आपने सुना, हम सिर्फ इकोनॉमिक टीम लीडर्स को यही कह सकते हैं कि प्लीज आप मैच्योरिटी का इजहार करें. आप डोंट क्लेम कि आपने वो डिफॉल्ट से निकल गए. एज डॉक्टर साहब सेड, दीज आर टू अर्ली डेज. अभी तो बहुत देर है और अभी ये सिलसिला चलता रहेगा एटलीस्ट टिल जून 2023 when we will be according to the 11 party coalition going for the next elections. But we need to be not to make statements every day, not to make claims that we can't back. We need to be careful and we need to be to implement reforms. जैसे डॉक्टर साहब ने एक और चीज कही, स्टेट ओन्ड एंटिटीज जो हैं हमारी, they are performing very very poorly. We need urgent remedial measures there and we need to balance our policies. Current account deficit जब हमारा नीचे जाता है तो हमारा जो बजट डेफिसिट है वो ऊंचा चला जाता है. ये भी इन्फ्लेशनरी है और ये भी to some extent it just takes away all our reserves. So there is a need for more careful thinking than is evident right now. We hope this will change in future. इजाजत दीजिए इसी के साथ. खुदा हाफिज.